अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिया मुबारक के बारे में और उन्होंने कैसी ज़िंदगी गुजारी। इससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग सुर्ख सफ़ेद कदमियाना और मौजू अंदाम थे। चौड़ी पेशानी अबरू पे वस्ता मालूम होते थे, लेकिन ज़रा सा फ़र्क था। दान मुबारक कुशादा, दंदान मुबारक में दर्ज थी। गर्दन ऊंची, सर बड़ा, सीना कुशादा और फ्राक सर के बाल लंबे और बहुत पेचीदा नहीं थे। रेश मुबारक घनी, आंखें बड़ी बड़ी स्याह थीं। शाने पर गोश्त और दोनों शानों के दरमियान अंडे के बराबर सफ़ेद गोश्त उभरा हुआ था, जिसमें रंग बिरंग के नक्श थे। हथेलियां भारी और चौड़ी, कलाइयां लंबी और पाँव की एड़ियां नाजुक और हल्की थी। आपका चेहरा नूरानी था और चमकता था। तन्हा बैठे होते तो चेहरे पर जलाल नजर आता और जब गुफ्तगू फरमाते तो मुंह से फूल झड़ते। आप रेनाइयों जमाल का पैकर थे। आप कभी किसी बात पर गुस्सा न फरमाते। आपके सीने पर नाफ तक बालों की एक बारीक लकीर खिंची हुई थी। बालों में अक्सर तेल डालते। रफ्तार बहुत तेज थी। गुफ्तगू ठहर ठहर कर समझा कर करते। जब कभी मुस्कुराते तो आंखें नीची हो जाती। कहका लगाकर ना हंसते। आम लिबास चादर और तहमद था, लेकिन कभी कभी पजामा भी पहनते। अमामा अक्सर स्याह रंग का होता। अमामा के नीचे टोपी पहनते। लड़ाइयों में जरा और मगफिर खुद पहनते। तलवार का दस्ता चांदी का होता था। सिरका, शहद और हलवा, रोगन, जैतून और कद्दू खसूसियत के साथ नोश तनावल फरमाते। दस्ती का गोश्त पसंद था। मछली, मुर्ग, ऊँट, बकरी, खरगोश, बटेर, दुम्बे का गोश्त भी खाते थे। ठंडा पानी बहुत मरगूब था। खजूर ककड़ी के साथ मिलाकर खाते। बास सलातीन ने कीमती लिबास भी भेजा। आपने कबूल फरमाया और पहना भी। सफ़ेद और जर्द रंग बहुत पसंद था। सुर्ख रंग से सख्त इज्तनाब था। एक ख़ास किस्म की खुशबू सका आपको बहुत पसंद थी। प्याज और लहसुन सख्त नापसंद करते थे। प्यास लगती तो आब जमजम नोश फरमाते। बगल मुबारक में बाल न थे। लाभ धुन में शफा थी। जंग के मौके पर हज़रत अली की आंखों में लाभ धुन लगाया तो अशुभ चश्म ख़त्म हो गया। हिजरत मदीना के वक्त गारे सोर में हज़रत सिद्दीक़ को सांप ने डस लिया। आपने कांटे पर लाभ धुन लगाया। जहर का असर फौरन ख़त्म हो गया। आपके जिस्म अतर से नहायत प्यारी भीनी भीनी खुशबू उठती थी। आपका चेहरा मुबारक हमेशा खुशो खुरम रहता। शुजाअत, सखाफत, शराफत, दियानत, अमानत, सदाकत में कोई आपका सानी नहीं। कोई साइल आपके पास जाता तो आप नहायत गौर व फिक्र से इसकी बात सुनते। एक बार एक बदू औरत ने आकर आवाज़ दी, ए नबी अल्लाह, मेरी बात सुनिए। आपने फरमाया, ए खातून, मैं मदीने की हर गली के हर मोड़ पर तेरी बात सुनूंगा। रास्तगोई और इफ़ाई अहद के साथ साथ तहम्मुल और बुर्दबारी आप पर ख़त्म थी। नमाज फ़जर के बाद आप मस्जिद नबी में ही क़याम फरमाते और लोगों के मसाइल सुनते। सहाबा कराम से गुफ्तगू फरमाते, शेर सुनते, माले गनीमत की तकसीम फरमाते। जब कुछ दिन चढ़ जाता तो चाश्त की नमाज अदा फरमाते और फिर घर चले जाते। अपने हाथ से अपने जूते गांठ लेते, फटे कपड़े सी लेते। नमाज असर पढ़कर अज़वाजे मुतहरात के घरों में जाते और जिसके यहाँ ठहरना होता वहाँ आकर आराम करते। नमाज इशा के बाद किसी से बात करना पसंद न करते। मिसवाक हमेशा सराहने रहती थी। नींद में खराटे नहीं लेते थे। मामूली बिस्तर और कभी फर्श पर भी आराम फरमाते। नमाज जुमा के लिए ख़ास एहतमाम फरमाते और खुतबा देते। मैदान जंग में कमान से टेक लगाकर खुतबा देते। सफ़र पर जाना होता तो जुमेरात को सफ़र करना पसंद फरमाते। सवारी सामने आती तो बिस्मिल्लाह पढ़कर रकाब में पाँव डालते और फिर सवार होते वक्त आयत मुबारका पढ़ते। तर्जमा: पाक है वो ज़ात जिसने इस जानवर को हमारा फरमाबरदार बना दिया है, हालांकि हम खुद इसको मुतीह नहीं कर सकते थे और हम अपने खुदा की तरफ पलटने वाले हैं। जहाद में किसी को भतीजे तो सुपह सलार को नेकी और परहेज़गारी और नेक सलूक करने की हदायत फरमाते।
بیمار پرچی کرنے جاتے اور جنازہ کی نماز پڑھنے بھی جاتے، کسی سے ملنے کے وقت سلام میں پہل کرتے اور مصافحہ کرنے میں بھی پہل کرتے، ہر کام دائیں ہاتھ اور داہنی طرف سے شروع کرتے اور بسم اللہ پڑھ کر شروع کرتے، ہر شخص سے اس کے مرتبے کے مطابق ملتے اور اسے رتبے کے مطابق جگہ دیتے۔ سید الانبیاء کو نہایت فصیح و بلیغ بنایا گیا تھا۔ ایک مرتبہ آپ نے فرمایا، میں کلمات جامع لے کر مبعوث ہوا ہوں، غرض مندوں کی حاجت لازمی پوری کرتے، چاہے کہیں سے ادھار ہی کیوں نہ لینا پڑے۔ مہمانوں کو کھانا کھلائے بغیر نہ جانے دیتے۔ نبی کریم نے محنت سے کبھی عار محسوس نہیں کیا۔ مسجد نبوی کی تعمیر کے وقت صحابہ کرام سے مل کر گارا اور پتھر ڈھوتے اٹھاتے رہے اور اسی طرح جنگ خندق کے موقع پر یہی حال رہا۔ آپ کی شفقت اور محبت سب پر یکساں تھی۔ یتیموں، غریبوں، بے نواؤں پر خاص عنایت فرماتے، کسی کو حقارت کی نظر سے نہ دیکھتے، کبھی کبھی مزاح بھی فرماتے۔ ایک دفعہ ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا نبی اللہ، مجھے کسی جانور پر سوار کرا دیجیے۔ آپ نے فرمایا، ہاں، بچہ ناکا پر سوار کراؤں گا۔ اس نے کہا، یا نبی اللہ، بچہ ناکا بھلا مجھے کیوں کر سواری دے گا؟ آپ نے فرمایا، شتر کو بھی بچہ ناکا کہتے ہیں۔ ایک دن ایک بڑھیا نے کہا، یا رسول اللہ، میرے حق میں دعا فرمائیے کہ اللہ مجھے بہشت نصیب فرمائے۔ آپ نے ہنس کر کہا کہ بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ یہ سن کر وہ بڑھیا بہت ازردہ ہوئی۔ اس پر نبی کریم نے فرمایا، اے بی بی، غم نہ کر۔ پھر تمام مجلس سے مخاطب ہو کر فرمایا، کوئی شخص پیری کی حالت میں بہشت میں نہیں جائے گا، جنت میں سب کے سب نوجوان ہو کر جائیں گے۔ وہ بڑھیا یہ سن کر بہت خوش ہوئی اور چلی گئی۔ بلا کے دلیر اور جرأت مند تھے۔ تمام قریش مکہ ابو طالب کے پاس آئے اور کہا، اے ابو طالب، اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ، اگر یہ بادشاہت چاہتا ہے تو ہم اسے بادشاہت دیتے ہیں، اور اگر یہ دولت چاہتا ہے تو ہم اس کے قدموں میں دولت کے انبار لگا دیتے ہیں۔ اور اگر یہ کسی خوبصورت عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے تو ہم عرب کی حسین ترین دوشیزائیں اس کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں، مگر اس سے کہو یہ نیا عقیدہ چھوڑ دے۔ ابو طالب نے آپ سے کہا، آپ نے فرمایا، اے چچا، اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ پر چاند اور دوسرے ہاتھ پر سورج بھی رکھتے تو میں اپنے مقصد حیات سے نہیں ہٹوں گا۔ غار سور میں جب دشمنان جان آن پہنچے تو ابوبکر صدیق گھبرا گئے۔ آپ نے فرمایا، غم نہ کر، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ آپ کی استقامت اور ثابت قدمی کی مثال نہیں ملتی۔ بچوں سے بے حد شفقت فرماتے تھے، ننھے بچوں کو گود میں اٹھا لیتے اور منہ چومتے۔ ایک روز عید کا دن تھا، آپ نے ایک بچے کو اکیلے روتے دیکھا تو اسے پیار کیا اور یہ معلوم ہونے پر کہ اس کا کوئی سرپرست نہیں، اسے گھر لے گئے، نئے کپڑے پہنائے اور کھانا کھلایا۔ سیدنا حسن حسین حالت سجدہ میں آپ کی پشت مبارک پر چڑھ جاتے اور کھیلتے رہتے۔ آپ اس وقت تک سجدے میں رہتے جب تک دونوں اتر نہ جاتے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔